बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, ये वीडियो आप तक ब्रिलियंट लॉ कॉलेज और एकेडमी की तरफ से पेश की जा रही है, जो कि इंस्टीट्यूट ऑफ ब्रिलियंट स्टडीज़ का ही एक प्रोजेक्ट है। अब आप घर बैठे एलएलबी की ऑनलाइन ट्यूशन भी हासिल कर सकते हैं, जो कि आपके तमाम सिलेबस को कवर करेगी और इम्तिहानात की तैयारी भी आप घर बैठे आसान तरीके से कर सकते हैं। इसके अलावा आसान और आम फहम नोट्स, गेस्ट पेपर्स और एमसीक्यूज़ भी दस्तयाब हैं। तो आज ही व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके रब्ता करें और अपनी इम्तिहानात में कामयाबी को यकीनी बनाएं। तो चलते हैं आज के लेक्चर की तरफ। वेलकम टू फर्स्ट लेक्चर ऑफ लेबर एंड टैक्सेशन लॉज। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है पावर्स एंड फंक्शंस ऑफ लेबर कोर्ट। तो लेबर कोर्ट की पावर्स क्या हैं, इसके फंक्शंस क्या हैं, होती क्या है लेबर कोर्ट, आज इस लेक्चर में हम ये बातें डिस्कस करेंगे। तो लेबर कोर्ट जो है वो बेसिकली गवर्नमेंट इस्टेब्लिश करती है इस मकसद से कि जो वर्कर्स हैं, जो मुलाजमीन हैं और जो एम्प्लॉयर्स हैं, यानी कि जो उनके मालिकान हैं, उनके दरमियान अगर किसी किस्म का कोई झगड़ा पैदा हो जाता है, कोई इख्तलाफात पैदा हो जाते हैं, तो उनको हल करने के लिए लेबर कोर्ट बनाई जाती है। अब डेफिनेशन की बात करें तो बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन है कि कोर्ट इस्टेब्लिश अंडर सेक्शन 44 ऑफ इंडस्ट्रियल रिलेशंस ऑर्डिनेंस 2002 कि एक ऐसी कोर्ट है जो कि इंडस्ट्रियल रिलेशंस ऑर्डिनेंस 2002 के सेक्शन 44 के तहत बनाई गई है। ठीक है जी। तो ये जो लेबर कोर्ट होती है बेसिकली इसको सूबाई हुकूमत जो है वो चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की साथ मशावरत से इसका क़याम करती है। ठीक है। फंक्शंस की बात करें तो इसका जो पहला फंक्शन है लेबर कोर्ट का वो है एडजुडिकेशन। ठीक है जी। क्या मतलब एडजुडिकेशन का कि एडजज करने से ये लफ्ज़ निकला है और इसका मतलब होता है फैसला देना। ठीक है। तो अगर कोई इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट अराइज होता है, उसके कोई इस किस्म का मैटर है, कोई एम्प्लॉयर्स और वर्कमैन के दरमियान कोई मैटर है, कोई इशू है, यानी कि मुलाजमीन और मालकान के दरमियान, तो उसके ऊपर उस केस को सुनना, उसकी तमाम जो हैं वो फैक्ट्स को सामने रखना और उस पर फैसला देना, ये इसका काम है। यानी सिंपल वर्ड्स में आप ये कह सकते हैं कि मालकान और मुलाजमीन के दरमियान जो मसाइल हैं उनको हल करते हैं ये। ठीक है। जो इख्तलाफात हैं, और इसके अलावा लेबर लॉज के हवाले से अगर कोई मामला सामने आता है तो उस मामले की इंक्वायरी भी लेबर कोर्ट ही करती है। ठीक है। और ट्रायल की बात करें तो लेबर से रिलेटेड लेबर लॉज के अगर कोई ऑफेंसेस वगैरह हुए, यानी लेबर लॉज की वायलेशन हुई है, तो उन केसेस का ट्रायल भी लेबर कोर्ट ने करना होता है। और इसके अलावा केसेस ऑफ अनफेयर लेबर प्रैक्टिस की बात करें तो अगर कोई भी ऐसा इदारा है, कोई ऐसी कंपनी है, कोई भी ऐसी जगह है जहाँ पर जो एम्प्लॉयर्स हैं और वर्कर्स हैं या कोई ट्रेड यूनियंस वगैरह बनी हुई हैं और वो अनफेयर लेबर प्रैक्टिसेस कर रही हैं, यानी कि जो एक फेयर, एक ईमानदाराना तरीक़ाकार है, उसको छोड़ के किसी भी किस्म की बेईमानियाँ कर रहे हैं वो लोग लेबर के हवाले से, खा वो एम्प्लॉयज़ हैं या एम्प्लॉयर्स हैं, तो उनके जो केसेस हैं उनको भी लेबर कोर्ट ने डिस्कस करना होता है। और रिलीफ की बात करें अगर, तो जो एग्रीव्ड पार्टी है उसको रिलीफ फराहम करना भी लेबर कोर्ट का काम है। जाहिर है अब हम लेबर के हवाले से बात कर रहे हैं तो यहाँ पे एग्रीव्ड पार्टी या तो कोई लेबरर होगा या कोई एम्प्लॉयर होगा। ठीक है जी। इंटरिम ऑर्डर की बात करें तो कुछ स्पेशल सर्कमस्टांसेस के अंदर लेबर कोर्ट जो है वो इंटरिम ऑर्डर भी जारी कर सकती है। ठीक है जी। किसी भी पार्टी को इरिपेरेबल लॉस से बचाने के लिए अगर वो देखती है कि जनाब ऐसे मामलात हैं कि कोई ना कोई इंटरिम ऑर्डर जारी करना लाजमी है, जब तक कि केस आगे नहीं इसमें पेश रफ्त होती, तो इंटरिम ऑर्डर भी जारी किया जा सकता है। पावर्स की बात करें तो बड़ी सिंपल सी हैं कि जिस शख्स को ये चाहे कोर्ट उसकी अटेंडेंस को भी इन्फोर्स करवा सकती है।
ٹھیک ہے جی. کوئی ایسا شخص جس کی جو ہے وہ اٹینڈنس لازمی سمجھتی ہے یہ کورٹ کہ یہ شخص لازمی طور پر ہماری عدالت میں حاضر ہو، تو ایسے شخص کی اٹینڈنس کو انفورس بھی کروا سکتی ہے. کیس کے ریلیٹڈ اگر کوئی شخص ہے تو اس کی ایگزامینیشن اوتھ کے اوپر بھی کی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے، یہ کروا سکتی ہے لیبر کورٹ. ایگزامن آن اوتھ مطلب حلف کے اوپر جو ہے اس کا ایگزامینیشن کیا جا سکتا ہے، اس کو کراس ایگزامن بھی کیا جا سکتا ہے. اور کیا ہے جی، کمپیل پروڈکشن آف ڈاکومنٹس، کہ وہ تمام ڈاکومنٹس جو میٹر ایٹ ہینڈ کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے ضروری ہیں. یعنی کوئی مسئلہ اس کورٹ کے سامنے درپیش ہوا اور اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے کچھ ڈاکومنٹس لازم ہیں چھان بین کے لیے معاملے کی، تو یہ جو ہے عدالت یہ ان ڈاکومنٹس کی پروڈکشن کو، یعنی کہ اس چیز پر یہ جس کے پاس وہ ڈاکومنٹس ہیں اس کو مجبور کر سکتی ہے کہ جی آپ یہ ڈاکومنٹس ہمارے سامنے پیش کریں. ٹھیک ہے جی، تو کمپیل پروڈکشن آف ڈاکومنٹس سے یہ مراد ہے. اس کے علاوہ ایشو کمیشنز کی بات کریں تو ڈاکومنٹس کی جو ہے وہ جانچ پڑتال کے لیے یا گواہان کی جانچ پڑتال کے لیے تو جو ہے یہ کمیشن بھی بنا سکتی ہے. ٹھیک ہے جی، کمیٹی کمیشن بنا سکتی. اس کے علاوہ ایگریوڈ پارٹی کو ریلیف بھی دے سکتی ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی اس کی پاور ہے. اور جو کیس اس کے سامنے چل رہا ہے اگر کوئی خاص ریزن بیان کی جائے تو ایڈجرنمنٹ بھی جو ہے وہ دے سکتی ہے کہ جی فی الحال جو ہے اس کو، جس کو آپ آسان لفظوں میں یوں کہیں کہ تاریخ دے سکتی ہے آگے. ٹھیک ہے کہ جی کوئی کہہ دیتا ہے ان میں پارٹیز میں سے کہ جی ہمیں تھوڑا سا وقت دیا جائے ہم تاکہ جو ہے ثبوت پیش کریں، تو ایسی صورتحال کے اندر یہ عدالت جو ہے وہ ایڈجرنمنٹ بھی گرانٹ کر سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر دونوں پارٹیز میں سے کوئی ایک پارٹی جو ہے وہ کورٹ کے سامنے نہیں پیش ہوتی، ٹھیک ہے، اور بار بار اس کو بلایا جاتا ہے اور وہ پھر بھی پیش نہیں ہوتی یا فیل ہو جاتی پیش ہونے میں کسی بھی وجہ سے، تو اس کورٹ کے پاس یہ اختیار حاصل ہے کہ یہ اس کو ایکس پارٹی بھی پروسیڈ کر سکتا ہے، جس کو ہم یک طرفہ کارروائی کہتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ جو ملازمین ہیں ان کو کسی قسم کا مسئلہ ہے تو اس کی گریونس کی ڈٹرمینیشن بھی اس کورٹ نے کرنی ہے. ٹھیک ہے، اس کے پاس یہ بھی پاور ہے. یعنی کہ جو ملازم ہے اس کا اصل مسئلہ کیا ہے، فارملی اس کو ڈٹرمن کیسے کرے گی، کون کرے گا، وہ یہ عدالت کرے گی. ٹھیک ہے، یعنی کہ فارملی یہ عدالت بتائے گی کہ ایکچولی یہ مسئلہ جو ہے وہ یہ صورتحال درپیش ہے اس ملازم کو. ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ جو فرسٹ کلاس مجسٹریٹ کے اختیارات ہیں وہ اختیارات بھی اس عدالت کے پاس موجود ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی ایسی پارٹی ہے جس نے کیس کیا اور وہ چاہتی ہے کہ اپنا کیس واپس لے لے، ود ڈرا کر لے، تو اس کیس کی ود ڈرال کو بھی یہ کورٹ الاؤ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ اس کو اجازت دے سکتی ہے کہ جی ٹھیک ہے اگر آپ کی خواہش ہے کہ آپ اپنا کیس واپس لینا چاہتے ہیں تو لے لیں بے شک. تو یہ جی ایک بریف سا انٹروڈکشن تھا لیبر کورٹ کے حوالے سے. ٹھیک ہے، تو اس ٹاپک کو ہم کنکلوڈ اس طرح سے کر سکتے ہیں سمپلی کہ لیبر کورٹ جو ہے ایک ایسا جوڈیشل فورم ہے جہاں پر جو ہے امپلائر اور ورک مین کے درمیان جو ڈسپیوٹس ارائز ہوتے ہیں ان ڈسپیوٹس کو ریزالو کیا جاتا ہے.